बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात व वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। उम्रा ज़ाहिरीन के सामान से 1,40,000 नशा आवर गोलियां बरामद। सऊदी अरब में ज़कात टैक्स और कस्टम अथॉरिटी के हुक्काम ने 1,41,000 से ज़्यादा नशा आवर गोलियों की स्मगलिंग की कोशिश नाकाम बना दी है। सरकारी खबर रसाई एजेंसी SPA के मुताबिक अथॉरिटी ने बयान में कहा है कि अल हदीसा सरहदी चेक पोस्ट पर एक मुसाफिर बस मुमलिकत पहुंची थी। उम्रे के लिए आने वाले 2 मुसाफिरों के सामान से 1,41,831 नशावर गोलियां बरामद हुई हैं, जो जैतून के डब्बों में महारत से छुपाई गई थीं। डब्बों में जैतून का तेल भरा हुआ था और इनमें गोलियां मौजूद थीं। अथॉरिटी ने बयान में मजीद कहा है कि स्मगलर ममनू अशिया स्मगल करने के लिए नए तरीके इख्तियार करते रहते हैं। उनकी नज़र में मुकद्दस मकामात की कोई हुर्मत नहीं है, इन्हें सिर्फ अपने मकरू कारोबार से मतलब है। बयान में कहा गया है कि सब लोग सऊदी मुआशरे और यहाँ की मईशत को तखरीबकारों से बचाने के लिए हर मुमकिन ताउन करें। जब भी किसी के इल्म या मुशाहिदे में स्मगलिंग की कोई कोशिश आए तो वो फौरी तौर पर राब्ता करके मुत्तला करे। तिजारती अशिया पर नाकाबिले वापसी की शर्त आयद नहीं की जा सकती। वजारत तिजारत के तर्जुमान अब्दुर्रहमान अल हुसैन ने कहा कि ताजरों की जानिब से नाकाबिले वापसी की शर्त आयद करना कानून की खिलाफ वर्जी है। वजारत तिजारत इसकी इजाज़त नहीं देती है। सऊदी TV अल अखबारिया के एक प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए वजारत तिजारत के तर्जुमान ने वाज़े तौर पर कहा है कि मुमलिकत में राइज तिजारती कवानीन के तहत सार्फिन का यह हक है कि वो खरीदी गई चीज़ मुनासिब न होने की सूरत में उसे जवाबित के तहत वापस लौटाएं। तिजारती जवाबित के मुताबिक ऑनलाइन कमर्शियल इदारों के लिए भी ये लाजमी है कि वो फरोख्त की जाने वाली अशिया की वापसी के लिए पॉलिसी वज़ा करते हुए अहम नुकात की वजाहत करें ताकि फरीकैन के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ किया जा सके। तर्जुमान वजारत तिजारत का मजीद कहना था कि खरीदार के लिए भी ये अम्र इंतहाई आम है कि वो किसी भी कमर्शियल वेबसाइट से कोई खरीदारी करने से कबल उनकी शराइत और जवाबित पढ़ ले, खास तौर पर वापसी की पॉलिसी से अच्छी तरह वाकिफ हो ताकि बाद अज़ां किसी किस्म की दुश्वारी का सामना न करना पड़े। वाज़ेह है कि सऊदी अरब में बाज़ दुकानदार या कमर्शियल वेबसाइट्स पर खरीदी गई अशिया वापस होंगी न तब्दील की इबारत तहरीर की जाती है, जो वजारत तिजारत के कानून में गलत है। किसी ताजिर ख्वाह वो रिवायती तरीके से अशिया फरोख्त कर रहा हो या ऑनलाइन कमर्शियल वेबसाइट के जरिए नाकाबिले वापसी की शर्त आयद नहीं की जा सकती। इस ज़िमन में वजारत तिजारत की जानिब से ज़वाबित मुतय्यन किए गए हैं जिन पर अमल करना ताजिर और सारिफ की जिम्मेदारी है। ताजिरों को चाहिए कि वो अशिया की वापसी के लिए ज़वाबित मुकर्रर करें जिनमें वापसी के लिए वक्त का तयन के अलावा इस्तेमाल की गई अशिया वगैरह नुकात शामिल हैं। पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने कहा है कि मुमलिकत में राइज कानून के बमूजिब सऊदी स्टैम्प के बगैर कीमती पत्थरों से जुड़े जेवरात और सोने के बिस्किट फरोख्त करना ममनू है। सऊदी मोर के बाद जेवरात में कोई तरमीम या इजाफा गैर कानूनी होगा, उस पर सजा है। अखबार 24 के मुताबिक पब्लिक प्रोसिक्यूशन का कहना है कि जो शख्स भी सोने के जेवरात में मिलावट या वजन में कमी पेशी या कीमती पत्थरों में रद्दोबदल करेगा या किसी भी किस्म की जालसाजी का मुर्तकिब होगा और मेयार से खेलने की कोशिश की जाएगी, उसे 2 बरस तक कैद और 4 लाख रियाल तक जुर्माने की सजा होगी। पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने कहा है कि यही सजा उस शख्स को भी दी जाएगी जो सऊदी मोर लगाने के बाद जेवरात में कोई तब्दीली करेगा या कीमती पत्थरों में रद्दोबदल से काम लेगा या रद्दोबदल या मिलावट के इल्म के बावजूद जेवरात का लेन देन करेगा। सऊदी अरब में रवां बरस महंगाई में 12.1% इजाफा। सऊदी महकमा शुमारियात ने कहा है कि मार्च 2021 के मुकाबले में रवां बरस माह मार्च में अशिया के थोक निर्ख 12.1% बढ़ गए हैं। अखबार 24 के मुताबिक महकमा शुमारियात का कहना है कि ज़र्री पैदावार और मछलियों में 15.8%, खाने पीने की अशिया, तंबाकू और कपड़ों में 5.4% का इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। ये इजाफा गुज़श्ता साल के माह मार्च के हवाले से है। महकमा
محکمہ شماریات کا کہنا ہے کہ گوشت، مچھلیوں، پھلوں، سبزیوں، روغنیات کے نرخ 12.1% بڑھے ہیں، جبکہ خام اشیاء اور معدنیات کے نرخوں میں 5.4% کا اضافہ ہوا ہے۔ محکمہ شماریات نے بتایا کہ قابل نقل و حمل دیگر اشیاء کے نرخوں میں 16.1% اضافہ ہوا ہے، جس کی وجہ کیمیکل اشیاء کے نرخوں میں 65.4% اضافہ رہا۔ ریفائنڈ تیل مصنوعات کے نرخوں میں 16.6%، معدنیاتی مصنوعات کے نرخوں میں 10.2% کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ اسیر ریجن کے 50% اسپتال غیر معیاری قرار۔ صحت کے اداروں کے معیار کا فیصلہ کرنے والے سعودی مرکز بورڈ فار ایگریڈیشن آف ہیلتھ کیئر انسٹیٹیوٹ نے کہا ہے کہ اسیر کے 50% اسپتال مقررہ معیار کے مطابق نہیں ہیں۔ اخبار 24 کے مطابق جاری کی جانے والی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ 11 اپریل 2022 تک اسیر کے اسپتالوں کے معائنے سے یہ بات ریکارڈ پر آئی ہے کہ 17 اسپتال مقررہ معیار کے نہیں ہیں۔ 34 اسپتالوں میں سے ایک اسپتال کو معطل کر دیا گیا ہے۔ ان اسپتالوں کی فہرست جاری کی گئی ہے جو مقررہ معیار پر پورا نہیں اتر رہے ہیں۔ ان میں النماس جنرل ہسپتال، زہران الجنوب رجال الماہا جنرل ہسپتال، الفمہا جنرل، البرق الجنرل، سرات العبیدہ المجادرہ جنرل، تسلیس جنرل، ارفرشا جنرل، تنومہ جنرل، سبت العلیہ جنرل، البشائر جنرل، الہرجہ جنرل، زچہ بچہ اسپیشلسٹ ہسپتال پرائیویٹ، بالہمر جنرل، المزہ جنرل اور بالسمر جنرل اسپتال شامل ہیں۔ رپورٹ کے مطابق مہائل جنرل اسپتال کی منظوری معطل کر دی گئی ہے۔ 16 اسپتال جو معیار پر پورا اترے ہیں، ان میں سے بعض سرکاری اور بعض پرائیویٹ سیکٹر کے ہیں۔ مسجد الحرم کی چھت بھی زائرین کے لیے کھول دی گئی۔ سعودی عرب میں حرمین شریفین انتظامیہ کے سربراہ اعلیٰ ڈاکٹر عبد الرحمن السدیس نے زائرین کی تعداد میں اضافے کے پیش نظر مسجد الحرم کی چھت عبادت گزاروں کے لیے کھولنے کا حکم دے دیا ہے۔ مسجد الحرم کی تمام منزلیں، دالان اور صحن نمازیوں سے بھرے ہوئے ہیں۔ اخبار 24 کے مطابق ڈاکٹر عبد الرحمن السدیس نے بیان میں کہا ہے کہ مسجد الحرم کی چھت نمازیوں کے لیے کھولنے کا فیصلہ زائرین کی آسانی اور حرم شریف کے ایک ایک حصے سے بھرپور فائدہ اٹھانے کے لیے کیا گیا ہے۔ زائرین کو مسجد الحرم میں ہر جگہ تمام مطلوبہ سہولتیں مہیا کی جا رہی ہیں۔ حرمین شریفین انتظامیہ کے سربراہ اعلیٰ نے کہا ہے کہ سعودی قیادت چاہتی ہے کہ مسجد الحرم اور مسجد نبوی کے زائرین سہولت اور آسانی کے ساتھ عبادت کریں، انہیں طواف، صحیح نماز اور تلاوت میں ہر ممکن آسانی مہیا ہو۔ اسرائیل منصوبہ بندی سے مسجد اقصی کے تقدس کو پامال کر رہا ہے۔ سعودی عرب نے قبلہ اول مسجد اقصی کی بے حرمتی، اس کے دروازے بند کرنے، نہتے نمازیوں پر تشدد کرنے پر اسرائیل کی مذمت کی ہے۔ سرکاری خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق سعودی دفتر خارجہ نے بیان میں کہا ہے کہ اسرائیل جان بوجھ کر منصوبہ بند طریقے سے مسجد اقصی کے تقدس کو پامال کر رہا ہے۔ امت مسلمہ یہ محسوس کرتی ہے کہ اسرائیل قبلہ اول کی حیثیت کو مجروح کر رہا ہے۔ وزارت خارجہ نے بیان میں کہا ہے کہ اسرائیل کا یہ اقدام متعلقہ بین الاقوامی قراردادوں اور معاہدوں کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ مملکت نے عالمی برادری سے اپیل کی ہے کہ وہ اپنی ذمہ داری ادا کرے اور قابض اسرائیلی افواج کو نہتے فلسطینیوں، فلسطینی سرزمین اور ان کے مقدس مقامات کی بے حرمتی سے روکا جائے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ اسرائیلی اقدامات مشرق وسطیٰ میں امن عمل کے احیاء کے مواقع کو ضائع کر دیں گے۔ اسرائیل کو اس سے باز رکھا جائے۔ یاد رہے کہ جمعے کو اسرائیلی پولیس اور فلسطینیوں کے درمیان مسجد اقصی میں ہونے والی جھڑپوں میں کم از کم 152 فلسطینی زخمی ہوئے ہیں۔ امریکی خبر رساں ادارے ایسوسییٹڈ پریس کے مطابق مسجد اقصی میں جمعے کی صبح نماز کے لیے ہزاروں افراد جمع تھے۔ مسجد کے انتظامات کرنے والے ادارے نے کہا ہے کہ اسرائیلی پولیس سورج طلوع ہونے سے قبل زبردستی مسجد میں داخل ہوئی۔ اس وقت ہزاروں افراد عبادت کے لیے مسجد میں موجود تھے۔ انٹرنیٹ پر وائرل ویڈیوز میں فلسطینیوں کو پتھر پھینکتے ہوئے جبکہ اسرائیلی پولیس کو آنسو گیس کے شیل اور سٹین گرنیڈ کا استعمال کرتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ بعض ویڈیو میں عبادت گزار آنسو گیس کے دھوئیں سے بچنے کے لیے مسجد کے اندر پناہ کی تلاش میں بھاگتے نظر آتے ہیں۔ گزشتہ برس رمضان میں پھوٹ پڑنے والے مظاہروں اور جھڑپوں کے بعد اسرائیل اور غزہ کی پٹی پر حکومت کرنے والی اسلامی عسکریت پسند تنظیم حماس کے درمیان 11 دن تک لڑائی جاری رہی تھی۔ رمضان المبارک کے آخری عشرے میں تہجد کی نماز کے لیے ہدایات۔ سعودی عرب کے تمام علاقوں میں رمضان کے آخری عشرے کے دوران تہجد کی نماز ادا کی جائے گی۔ وزارت اسلامی امور اور رہنمائی نے مساجد کے ائمہ کو ہدایات جاری کر دی ہیں۔ آج ویب سائٹ کے مطابق وزارت اسلامی امور نے بیان میں مساجد کے ائمہ سے کہا ہے کہ وہ رمضان کے آخری عشرے میں تہجد کی نماز جماعت سے ادا کریں اور فجر کی اذان سے بہت پہلے تہجد ختم کر لیں تاکہ نمازیوں کو سحری میں زحمت نہ ہو۔ وزارت اسلام
इस्लामी उमूर ने अइम्मा को तहरीरी तौर पर भी ये हिदायत दी है कि दुआए कुनूत का एहतमाम किया जाए और मुख्तसर दुआएं की जाएं, मसनून दुआओं का ख्याल रखें। वज़ारत इस्लामी उमूर का कहना है कि बाज़ अइम्मा तवील दुआएं करते हैं और दुआओं को नसीहतों में तब्दील कर देते हैं और ऊंची आवाज़ में दुआएं करते हैं, ऐसा न किया जाए। ये थी अब तक की आम खबरें। अब तमाम अहबाब के कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। अपना, अपने इर्द गिर्द के लोगों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।